तमाम देखने वालों को बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है आप सब बखैरियत होंगे। नाजरीन, बारिशों ने कराची का नक्शा बदल दिया है और इससे ज्यादा तशवीशनाक खबर यह है कि कराची में आइंदा 2 रोज में मजीद बारिश होगी और इससे ज्यादा शदीद बारिश हो सकती है। ये जो हालात हैं ये किस तरफ जा रहे हैं, कहाँ कहाँ बारिश बहुत ज्यादा हुई है और आइंदा 2 दिनों के मुतालिक क्या पेशन गोई है, ये सब कुछ जानेंगे आज के व्लॉग में। तमाम देखने वालों को बहुत बहुत सलाम। मैं शकील अंजुम सामनूर, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कराची एक बार फिर तूफानी सिस्टम के जेर असर आ चुका है और कराची में बेइंतहा बारिश हुई है, जिसकी वजह से आज सुबह से होने वाली बारिश के बायस पूरे शहर का नक्शा बदल गया है। और सबसे ज़्यादा जो बारिश हुई है वो गुलशन हदीद 145 मिलीलीटर और दीगर मकामात जो हैं उनमें केमाड़ी, जिना टर्मिनल, ओल्ड एयरपोर्ट, सादी टाउन, गुलिस्तान जौहर, क्लिफ्टन डीएचए, फैसल बेस, सरजानी, नॉर्थ कराची, ये वो इलाके हैं जहां पर बहुत शदीद बारिश हुई है। और इसकी वजह से शहर की जो हम सूरत हाल है वो देखें तो शाहराह फैसल, आई चंद्रीगढ़, इसी तरह से एम आर कियानी, लांडी, मलेर, लियाकताबाद समेत कई इलाके जो है वो बारिश की लपेट में आ चुके हैं और पानी जो है वो घरों में दाखिल हो चुका है, शहरी घरों के अंदर मासूर हो चुके हैं और इसी तरह से ट्रैफिक जाम है और हजारों लोग ट्रैफिक जाम के अंदर फंसे हुए हैं। इससे जो जानी नुकसान हुआ है, खबरों के मुताबिक अभी तक 8 अफराद जहाँ बहक हो चुके हैं, जिनमें गुलिस्तान जौहर ब्लॉक में 12 जो है, गुलिस्तान जौहर 12 ब्लॉक जो है वहाँ पर दीवार गिरने से 4 अफराद जो है वो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। औरंगी में एक बच्चा दीवार गिरने से जाँ बहक हुआ है और इसी तरह से नॉर्थ कराची डिफेंस करंट लगने से 2 अफराद जो है वो यहाँ पर जान की बाजी हार चुके हैं। इसी तरह से हम देखें तो मलेर 15 पर पेट्रोल पंप पर आग लगने से एक शख्स जाँ बहक हुआ है और अगले 2 दिन की जो पेशन गोई है उसमें महकमा मौसमियात ने अगले 48 घंटे कराची के लिए बहुत अहम करार दी हैं और इनमें आज से भी ज़्यादा बारिश कल मुतवक्के है। और भारतीय जो उड़ीसा का इलाका है वहाँ पर इस टाइम जो बादलों का एक मजीद डिप्रेशन दबाव मौजूद है, जो गुजरात, जो भारतीय सूबा गुजरात में और उसके बाद सिंध पर असरअंदाज होने वाला है। इन बारिशों से अर्बन फ्लडिंग का जो वो खतरा लाहक हो चुका हुआ है और इससे जो शहरी हैं उनको जो मसाइल दरपेश हैं और हुकूमती इदारों को जो मसाइल दरपेश हैं और इनमें हुकूमती इक़दामात को अगर हम देखें तो जो अभी तरक्याती काम वहाँ पर जारी थे, जो अधूरे तरक्याती काम है, घड़ों में जो है वो गाड़ियाँ फंस गई हैं जहाँ पर अभी कंस्ट्रक्शन जारी थी और नॉर्थ नाज़िमाबाद, लंडी कोतल, चौरंगी सड़क धंस गई है इन इलाकों में। इसी तरह से कमिश्नर कराची जो है उन्होंने गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलने के लिए आवाम को मना किया है, उनसे अपील की है कि गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर ना निकलें, बिजली के खंभों से, दरख्तों से दूर रहें और इसी तरह से चीफ सेक्रेटरी सिंध ने इंतज़ामिया को हाई अलर्ट रहने की हिदायत जारी कर दी हैं। कल कराची में स्कूल बंद रहेंगे, खसूसी तौर पे ये अनाउंसमेंट की गई है, नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका हुआ है और माहिरीन ने बताया है कि घर चमक के दौरान घरों से बाहर ना निकलें और इसी तरह से फ़ोन बगैर इमरजेंसी के उसको ना इस्तेमाल करें, क्योंकि आसमानी बिजली गिरने का फ़ोन सिग्नल्स जो हैं उनसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। इस तरह से सड़क पर दरख्त, खंबे, बिजली के जो पोल हैं इनसे दूर रहें अगर आपने कोई ज़रूरी ही सफ़र करना है। तो ये हम अगर सारे हालात को देखें तो बारिश की एक वार्निंग है कि इंतज़ामिया के जो दावे हैं वो भी यहाँ पर हम देखें तो पानी में बह गए हैं और 8 कीमती जानें ज़ाया हुई और अगले 2 दिन मज़ीद खतरनाक हैं। तो दुआ करें कि अल्लाह कराची वालों को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। और अगर हम देखें तो जो मौजूदा हालात हैं, अगर हम केपीके को देखें, आज़ाद कश्मीर को देखें और बिलखसूस केपीके में बुनेर को देखें, वहाँ पर जो क़यामत हिस्स तबाही हुई है वो आज के मीडिया के दौर में आपकी नज़रों से ओझल नहीं है। वहाँ पर गाँव के गाँव जो हैं वो इस टाइम सफ़ाई हस्ती से मिट चुके हैं और तकरीबन पूरा ख़ानदान ही जो है वो उनका नामो निशान अब ख़त्म हो गया है। महज ये जो क्लाउड बर्स्ट हुए हैं, वहाँ पर क्लाउड बर्स्ट होने से जो पानी आया है
پانی ظاہر ہے آپ نے دیکھا بھی ہوگا میڈیا پہ کہ کلاؤڈ برسٹ اور بارش میں فرق یہ ہے کہ کلاؤڈ برسٹ میں بادل جو ہے وہ اچانک سے تقریباً اس میں جتنا پانی ہوتا ہے وہ سارے کا سارا زمین پر اپنا پھینک دیتا ہے، اور جس علاقے میں وہ گرتا ہے وہ پھر وہاں پر تباہی پہنچاتا ہے۔ اور یہ پتھروں کا سیلاب جو ہے وہ کچھ بھی نہیں اپنے آگے دیکھتا، گاڑیاں جو ہیں وہ کھلونوں کی طرح بہتی گئی ہیں، گھر جو ہے وہ ایسے ملیاں میٹ ہوئے ہیں جیسے کبھی یہاں پہ کچھ تھا ہی نہیں، سامان پتھروں کے نیچے ملبے کے نیچے دب چکا ہے۔ بنیر میں تو حالات بہت ہی قیامت خیز ہیں۔ اسی طرح سے ہم دیکھیں تو آزاد کشمیر میں گزشتہ روز ایک جو پروفیسر تھیں وہ اپنے ادارے میں جاتے ہوئے ان کی گاڑی پانی میں پھنس گئی، اور پھر وہ تقریباً کافی دیر ان کی گاڑی پھنسی رہی، اور اس طرح سے وہ اپنی اس حادثے میں اس جہان فانی سے کوچ کر گئیں۔ تو یہ جو اس ٹائم موسمی حالات ہیں، یہ ہمیں گلوبل وارمنگ کو اگر دیکھیں، پھر ہم بالخصوص دیکھیں تو ہمارے یہاں پہ جو ٹمبر مافیا اس نے جنگلات کاٹ دی ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے میں حامد میر صاحب کا ایک کلپ دیکھ رہا تھا کہ وہ کے پی کے میں ایک جگہ پہ جہاں یہ عمران خان صاحب نے جو ان کا تھا وہ درختوں کا منصوبہ تھا جسے انہوں نے بلین ٹری سونامی کہا تھا، تو وہ بتا رہے تھے کہ ایک ایریے میں وہ کھڑے تھے اور بتا رہے تھے یہاں پر بارش تو ہوئی ہے لیکن ان درختوں کی وجہ سے جانی نقصان کم ہوا ہے، اور انہوں نے اس بات کو دہرایا کہ یہ محض ایک کاغذی یا سوشل میڈیا کا منصوبہ نہیں تھا، یہ واقعی موجود ہے، اور آج اس کا ایک جو فائدہ ہے انسانی جانوں کے ضیاع کو روکا ہے ان درختوں نے، اور وہاں پر وہ درخت خود تو ظاہر ہے وہ درخت گر گئے ہیں، وہاں پر دریا جاری ہو گیا، لیکن انسانی آبادی کی طرف پانی وہ نہیں آیا۔ موجودہ درختوں کو جب ہم کاٹ رہے ہیں اور نئے درخت نہیں لگا رہے، تو یہ وہ ساری وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ہم دیکھیں تو پورے گاؤں جو ہیں وہ اس ٹائم تباہ و برباد ہو گئے ہیں، اور لوگ اپنے پیاروں سے بچھڑ گئے ہیں، صفحہ ہستی سے پورے خاندان کا نام مٹ گیا ہے۔ یہ ہمارے کردہ جو کارنامے ہیں بطور انسان، جب ہم موسمیات کو نہیں دیکھتے، جب ہم درختوں کو کاٹتے ہیں، اور ہم اپنے کسی بھی عمل میں یہ چیز نہیں دیکھتے کہ ہمارے اس عمل سے موسمیات میں کیا تبدیلی آئیں گی، تو پھر اس کے وہی نتائج نکلتے ہیں جو آج ہم کے پی کے میں اور آزاد کشمیر میں اور اب آج کراچی میں ریسنٹلی ہم دیکھ رہے ہیں۔ تو ابھی چونکہ یہ ایام بھی ہیں تو کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں تاکہ گلوبل وارمنگ سے بچا جا سکے، اور بالخصوص موسمیاتی تبدیلیاں جو پاکستان میں ہوئی ہیں اور سب سے زیادہ جو دنیا میں نقصان اس چیز کا برداشت کر رہے ہیں، ان میں پاکستان جو ہے وہ پہلے جو کہہ سکتے ہیں کہ ٹاپ کے کنٹریز ہیں ان میں ہے۔ تو میری یا آپ کی چھوٹی چھوٹی ایفرٹ اگر ہم اس طرح سے کنٹینیو کریں گے تو یہ ہمارے کنٹری کو، ہماری اس ورلڈ کو آئندہ جو اس سے بھی زیادہ خطرناک حالات ہونے والے ہیں، بارشوں اور سیلابوں کے، کلاؤڈ برسٹ کے، گلیشیئرز کے پگھلنے کے، ہم اپنی دنیا کو، اپنے ملک کو بالخصوص بچا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہے، میرا یہ میسج اچھا لگا ہے، تو اسے دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ آئندہ جو یہ میسج دوسرے لوگوں تک جائے تو مزید لوگ گلوبل وارمنگ جو ہے اس حوالے سے اور بالخصوص درخت لگانے کے حوالے سے ان کے اندر شعور آئے۔ کل آپ کو ملوں گا کسی اور ایسے ولاگ کے ساتھ، تب تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔